फिर घर आला होना वो भाई नाम बढ़ देना। चुप चुप चुप। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो जुम्मतुल मुबारक का दिन है और ज़ोहर की नमाज मैं अदा कर रही हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जो ब्लैक सूट मैं ख़रीद कर लाई थी और आपको अनसिला दिखाया था, वो सूट मैंने सिलाई कर लिया है और उसमें अल्हम्दुलिल्लाह मैंने नमाज भी अदा कर ली है। तो शुक्र है अल्लाह पाक का कि अल्लाह ने एक और नया सूट अता किया है, क्योंकि अल्लाह का हर हाल में शुक्र अदा करना चाहिए, चाहे वो खाना हो, कपड़ा हो, नमाज का हो। नमाज पढ़ने की तौफीक मिली है तो भी शुक्र अदा करना चाहिए, नया सूट पहना है तो भी शुक्र अदा करना चाहिए। तो माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह से मेरी वीडियो शूट करने वाला कोई नहीं है, तो फिर इसीलिए मैं थोड़ी थोड़ी वीडियो शूट करती हूँ। मेरी वीडियो बहुत ही छोटी होती हैं क्योंकि इतना वीडियो मैं बना नहीं सकती और कोई और शूट करने वाला भी नहीं होता, तो फिर मुझे बहुत ही ज़्यादा मुश्किल पेश आती है। तो नमाज़ पढ़ने के बाद मैंने थोड़ा सा कुछ तस्बीह वगैरह पढ़ी और दुरूद शरीफ पढ़ा और अपने प्यारे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर तोहफ़ा दुरूद शरीफ का मैंने पढ़ा। तो अल्लाह ताला मेरा पढ़ना कबूल व मंजूर फरमाए। और अलीशा भी रो रही थी तो अलीशा को मैंने अपनी गोद में उठाया हुआ था। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो जी टॉपिक मेरा ये है कि छोटे बच्चों को आदत कैसे डालें काम करने की, ताकि वो आपके लिए फ़ायदा मंद भी हो और आपको आसानी भी हो, क्योंकि इंसान है आखिर बीमार होता रहता है, तकलीफ़ें इंसान के साथ साथ ही होती है। तो वैसे भी आजकल के जो खुराक है इंसान के अंदर वो ताकत वो हिम्मत नहीं रही कि इंसान लगातार काम करता रहे और थके बिना बीमार भी ना पड़े। तो जी मेरी प्यारी बहनों, चाहे आपके बेटे हैं चाहे आपकी बेटी है, तो आपने जब बच्चे की खेलने की उम्र होती है ना, आपने उसकी तरबियत तब से ही करनी है, तब से ही आपने उसको छोटे छोटे कामों की आदत डालनी है। मिसाल के तौर पर आप उस बच्चे को कैसे आदत डाल सकती हैं काम करने की, मतलब कि आप पानी मांगे, पानी का गिलास मांगे, कहीं नीची जगह पर पानी रखें ताकि बच्चा आसानी से वो लेके आ जाए। बोतल पे छोटी बोतल रखें या कूलर में रखें तो बच्चा पानी आपको डाल के दे। तो ये इससे बहुत ही अच्छी प्यारी आदत डलेगी, ताकि तब जब भी कोई बड़ा उससे पानी मांगेगा तो बच्चा आगे से जवाब दिए बगैर जाकर पानी ले आएगा। तो सबसे पहली तो आदत आपने बच्चे को ये डालनी है। दूसरी आदत जो है ना, वो आपने ये डालनी है कि कोई चीज़ें अगर आप कोई बैठे हो, कोई काम कर रहे हो, कोई चीज़ें छोटी मोटी हैं, कुछ डब्बा है, कुछ ऐसी कोई चीज़ है, वो आपने बच्चे को कहना है कि आप मुझे उठा के दो बेटा। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं मेरी ये भतीजी बैठी हुई है, तो ये अभी छोटी है, इतने काम वगैरह नहीं कर सकती, लेकिन मैं अपनी अम्मी को कहती हूँ कि अम्मी इनको आप घर के काम की आदत डालो, क्योंकि आप गरीब आदमी हो, बाहर से मजदूरी करके आती हो, मेहनत करके आती हो, तो आगे से खुद भी आप लोग काम करोगी तो छोटे मोटे बच्चों को आदत होगी काम करने की, तो वो आपको मुश्किल नहीं होगी। तो आपने झाड़ू बच्चे को देना है, वो झाड़ू तो सही तरीके से नहीं दे सकेगा, उसको देना नहीं आएगा, लेकिन वो जैसा भी देगा, गंदा देगा, जैसा भी देगा वो देगा, उसको आदत डलेगी, उसको काम करने का पता चलेगा कि कैसे करना है। मिसाल के तौर पर आपने कोई बर्तन उठाना है तो आप अपने बच्चे को बोले वो बर्तन वो चीज़ वो आपके बच्चे के नीचे इतनी रखें उनके पास तक ताकि बच्चा आसानी से उठा सके। तो लड़कों को भी आदत डालनी चाहिए। मैंने अपने बेटों को, मेरे 3 बेटे थे अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने तीनों बेटों को आदत डाली थी काम करने की। वो मेरे साथ हेल्प करवाते थे तो मैं उनको काम बांट के देती थी, मतलब कि 3 बच्चे थे तो मैं किसी को दे देती थी कि ये अंदर से सेटिंग करने का काम तुम ले लो, खेस वगैरह तय करने के या हर चीज़ अपनी जगह पर समेट के रखने का एक काम एक को दे देती थी, झाड़ू अंदर का एक को दे देती थी, बाहर का झाड़ू दूसरे को दे देती थी। तो उससे बच्चे जिद भी नहीं करते थे कि आजकल के बच्चे जो है ना, तो वो मेरी प्यारी बहनों जिद करते हैं, इसको काम बोल दो ना, बच्चा कहता है कि नहीं मामा मैंने तो ये नहीं करना, आप दूसरे को बोलो। तो जब आप काम बांट के दोगी ना, तो तब उस बच्चे को ये भी लगेगा कि नहीं अगर मैं कर रहा हूँ तो दूसरा बच्चा भी तो काम कर रहा है ना।
تو اس کو ایسا برا نہیں محسوس ہوگا، وہ خوشی خوشی آسانی سے بھاگ کے آپ کا کام کرے گا۔ تو بچوں کو بانٹ کے کام دینا چاہیے اور ان کی طاقت کے مطابق ہی ان سے کام کرانا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ اس پر بہت ہی زیادہ بوجھ ڈال دیں، ان پر زیادہ ہی برڈن ڈال دیں، ایسا یہ آپ نے ان کی طاقت اور قد کے مطابق ہی آپ نے ان کو کام دینے ہیں جو وہ آسانی سے کر سکے۔ تو میں اپنے بچوں کو، میرے بچے لڑکے تھے تو میں، یہ دیہات کا ماحول تھا تو میں اپنے بچوں کو، اگر تو آپ نے اپنے ماحول کے حساب سے چلنا ہے، شہروں میں تو ایسا نہیں ہے کہ بچے کو باہر نکال دو، لیکن اگر آپ کا دیہات ہے، آپ کے آس پاس کے ارد گرد کے لوگ اچھے ہیں تو آپ اپنے بیٹا ہے تو اس کو چیز لینے کے لیے بھیج سکتے ہیں، لیکن آپ پیچھے سے دھیان رکھیں گے کہ بچہ کتنی دیر گیا ہے، واپس ابھی تک اگر تھوڑی دیر ہو گئی ہے واپس آنے میں تو آپ اس کے پیچھے چلی جائیں، پتہ کریں یا کسی بچے کو بھیج دیں۔ تو اپنے حساب کے مطابق چلنا ہے، شہروں میں ایسا نہیں ہوتا، شہروں میں بچوں کو باہر نکالنا بہت ہی خطرے کی بات ہوتی ہے۔ تو جیسے ہم لوگ دیہات میں رہتے، میں اپنے بچوں کو بھیج دیتی تھی دکان پہ، وہ مجھے ماچس وغیرہ لے آتے تھے، دیتے تھے، کبھی ماچس ختم ہو گئی، نمک ختم ہو گیا، جیسے سرف ختم ہو گیا، تو ایسے چھوٹے چھوٹے سودے میں ان سے منگوا لیتی تھی اور وہ مجھے لا کر دیتے تھے۔ ایسے بچوں کو عادت بھی ہوئی کام کرنے کی، دکانداری کی، کہ یہ چیز کتنے کی ملتی ہے، یہ کیسے ملتی ہے۔ تو آپ نے سب سے پہلے سٹارٹر سے آپ نے چھوٹے چھوٹے کاموں سے شروع کرنا ہے، جیسے کہ وہ بچے کو آپ نے بولنا ہے کہ بیٹا مجھے پانی دے دو، یہ عادت آپ نے ڈال دی، اور آپ نے یہ بھی بتانا ہے کہ بیٹا پانی دینے سے کتنا ثواب ملتا ہے، 10 نیکیاں ملتی ہیں، اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے، اور اپنے ماں باپ کا حکم ماننے سے اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے، اور اس بچے کی زندگی میں برکت ہوتی ہے، اس بچے کے آنے والی تمام زندگی میں رزق میں برکت ہوتی ہے۔ آپ بچوں کو ایسی ایسی باتیں بتائیں، ایسی ایسی نیکی کی باتیں بتائیں تاکہ بچہ خوشی خوشی سے وہ کام کرے، اور آپ نے اس کو بچے کو یہ بھی فائدے سمجھانے ہیں کہ بیٹا ماں کی خدمت کرو گے، باپ کا کہنا مانو گے تو آپ کو اللہ پاک کتنا آپ سے راضی ہوگا، آپ سے کتنا اللہ پاک خوش ہوگا۔ یا بچپن سے ہی اصل میں نا کچھ لوگوں سے غلطی یہ ہو جاتی ہے، جب بچے کی سیکھنے کی عمر ہوتی ہے نا، بچہ چھوٹا سا ہوتا ہے، بالکل چھوٹا سا ہوتا ہے، تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ابھی تو بچہ ہے، ابھی تو اس کو کھیلنے کا ٹائم ہے، اب یہ کہاں کام کر سکے گا۔ اصل میں وہیں پر آپ سے غلطی ہو جاتی ہے، وہی تو عمر ہوتی ہے بچے کو سمجھنے کی کہ میں نے حکم ماننا ہے ماں کا، باپ کا، میں نے کام کرنا ہے۔ جب تھوڑے سے بڑے ہو جاتے ہیں نا پھر بچے کہنا نہیں مانتے، تو آپ نے شروع سے ہی اپنے بچوں کو عادت ڈالنی ہے کام کرنے کی۔ تو میری پیاری بہنوں، اگر آپ کو میری ویڈیو ذرا سی بھی اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، کمنٹ بھی کریں۔ تو میری پیاری بہنوں، آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی آپ نے کمنٹ میرا لازمی بتانا ہے۔ تو آپ نے، اور ایک آپ کو میں یہ بھی بات بتا دوں کہ آپ اپنے بچوں اور اپنے شوہر کے پیچھے اتنا بھی خود کو اگنور مت کریں کہ اپنی ذات کو ہی بھول جائیں، اپنا بھی خیال رکھیں، کیونکہ جب بچے اور سیٹل ہو جاتے ہیں اور شوہر کو تھوڑا سا اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں نا، تو یہ کسی کی نہیں سنتے، یہ پھر آپ کی قدر نہیں کرتے، تو آپ نے اپنی قدر خود کروانی ہے۔ تو جی اسی کے ساتھ لیتے ہیں آپ لوگوں سے اجازت، ملتے کسی اور نئی ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔